22 अगस्त 1485 लीस्टरशायर इंग्लैंड के नजदीक वाक़े एक हसीन मैदान बोसवर्थ की सरजमीन आज इंसानी खून से सुर्ख होने वाली थी। आज दो अजीम फौजें एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल थी। एक फौज की कमान रिचर्ड थर्ड कर रहा था, जो इंग्लैंड का कानूनी बादशाह था। दूसरी जानिब उसका मुकाबला हेनरी ट्यूडर से था, जो अपनी मादरी निस्बत की वजह से इंग्लैंड का असल बादशाह होने का दावेदार था। दोनों एक ही शाही खानदान प्लेंटिजीनियट से ताल्लुक रखते थे। रिचर्ड का ताल्लुक हाउस ऑफ यॉर्क, जबकि हेनरी का ताल्लुक हाउस ऑफ लैंकास्टर से था। दोनों घरानों के दरमियान इख्तिदार की ये जंग 1455 से जारी थी, जिसे तारीख में वॉर ऑफ द रोजेस के नाम से जाना जाता है। इस नाम की वजह गुलाब के वो फूल थे जो दोनों घरानों से वाबस्ता अलामतों के तौर पर जाने जाते थे। यॉर्क का सफेद गुलाब, जबकि लैंकास्टर का सुर्ख गुलाब। दोनों फौजों के जंगजू ये अच्छी तरह जानते थे कि इस जंग का नतीजा इंग्लैंड के मुस्तकबिल का तयन करेगा। जंग का आगाज हुआ। शुरू में तो रिचर्ड अपने हरीफों पर हावी रहा, मगर हेनरी ट्यूडर के सिपाही इतनी बेजिगरी से लड़े कि उन्होंने रिचर्ड की फौज को दिफा पर मजबूर कर दिया। जल्द ही जंग का फैसला कुन मरहला आन पहुंचा, जब रिचर्ड और हेनरी एक दूसरे के सामने आ गए। इस जंग में हेनरी रिचर्ड पर गालिब रहा और रिचर्ड उसके हाथों मारा गया। प्लांटीजिनियन शाही खानदान का खात्मा हो गया। हेनरी ट्यूडर ने ट्यूडर खानदान की बुनियाद रखी और हेनरी हफ्तम के लक़ब से इंग्लैंड का नया बादशाह बन गया। ट्यूडर खानदान ने 1603 ईस्वी तक इंग्लैंड पर हुक्मरानी की। रिचर्ड थर्ड को खामोशी से कहीं दफन कर दिया गया, उसकी कब्र का नामो निशान तक मिटा दिया गया और जल्द ही रिचर्ड का नाम भी तारीख में गुम हो गया। मगर क्या रिचर्ड थर्ड की कहानी बोसवर्थ के इस मैदान में उसकी मौत के साथ खत्म हो गई? शायद नहीं। बस इस कहानी में एक वक्फा जरूर आ गया, और महज इत्तेफाक से ये वक्फा कुछ ज्यादा ही तवील हो गया, पूरे 527 साल का वक्फा। कहानी का दोबारा आगाज होता है 2009 से, और इस मर्तबा कहानी का मरकजी किरदार है 48 साला फिलिपा लैंगले। फिलिपा लैंगले मेंबर हैं रिचर्ड थर्ड सोसाइटी की, जो 1924 में कायम की गई। इस सोसाइटी का मकसद न सिर्फ रिचर्ड थर्ड की तारीख और जिंदगी पर रिसर्च करना था, बल्कि उन मनफी तासुरात को भी जाहिर करना था जो चंद मशहूर मुसन्निफीन की तहरीरों की वजह से अवाम में अरसे से जगह बना चुके थे, जिसकी शुरुआत शायद थॉमस मोर की किताब द हिस्ट्री ऑफ किंग रिचर्ड III और फिर विलियम शेक्सपियर के शोहरा आफाक ड्रामे रिचर्ड थर्ड से हो चुकी थी। इन मुसन्निफीन ने रिचर्ड को एक जालिम और सफाक बादशाह के तौर पर पोर्ट्रे किया था, जो सोसाइटी के नजदीक सरासर गलत था। उनके नजदीक रिचर्ड पर लगाया जाने वाला सबसे बड़ा इल्जाम भी दुरुस्त नहीं था कि रिचर्ड ने 1483 में अपने बड़े भाई और इंग्लैंड के मरहूम बादशाह एडवर्ड फोर्थ के दो मासूम बेटों 12 साला एडवर्ड फिफ्थ और उसके भाई 9 साला रिचर्ड को टावर ऑफ लंदन में सोते हुए कत्ल करवा दिया था। क्योंकि हेनरी ने बादशाह संभालने के बाद अपनी पहली तकरीर में रिचर्ड के मजालिम तो गिनवाए थे, मगर उन शहजादों के कत्ल का कोई जिक्र नहीं किया था। अगर यह मान भी लिया जाता कि रिचर्ड एक कातिल और जालिम बादशाह था, तो उसे इस कदर राजदारी से क्यों दफन किया गया था? तारीख में रिचर्ड से ज्यादा जालिम और जाबिर हुक्मरान गुजरे हैं, जिनके मकबरे आज भी मौजूद हैं। तो आखिर रिचर्ड की आखिरी आरामगाह को अवाम की नजरों से क्यों छुपाया गया? 17वीं सदी के अवाइल में लीस्टर में ये अफवाहें गर्दिश करने लगी थीं कि किंग रिचर्ड की बाकियात को फ्रायरी से निकालकर या तो बो ब्रिज से दरिया सोर में फेंक दिया गया है या पुल के करीब दफन कर दिया गया है। कुछ मुहक्किकीन ने इस कहानी से इत्तेफाक किया और उनका भी यही ख्याल था कि रिचर्ड III की बाकियात अभी भी लीस्टर के उस इलाके में मौजूद हैं, मगर कहां, इसका हतमी इल्म किसी को नहीं था। बादशाह की खबर की तलाश का आगाज 21 फरवरी 2009 को स्कॉटिश ब्रांच से हुआ। उस दिन द लुकिंग फॉर रिचर्ड प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई। उस प्रोजेक्ट में फिलिपा के अलावा मशहूर मुसन्निफ और मुहक्किक जॉन एश डाउनहिल, यूनिवर्सिटी ऑफ लीस्टर के माहिर आसार कदीमा रिचर्ड बकले और यूनिवर्सिटी ऑफ लीस्टर आर्कियोलॉजिकल सर्विसेज शामिल थे। प्रोजेक्ट मेंबरान ने उन मुमकिन जगहों पर गौर करना शुरू किया जहां मुमकिन तौर पर रिचर्ड की बाकियात के मिलने का इम्कान था। उन्हें किसी एक जगह पर मुत्तफिक होना था ताकि मुतल्लका हुक्काम से खुदाई की इजाजत ली जा सके। फिलिपा ने अरकान के सामने अपनी तहकीक के नताइज रखे।
4 سال مزید تحقیق کے بعد تمام ارکان اس بات پر متفق ہو گئے کہ رچرڈ کی باقیات کو دریا میں نہیں پھینکا گیا تھا بلکہ اصل قبرستان میں ہی دفن کیا گیا تھا، اور بادشاہ کی قبر تاریخی گرے فرائر چرچ جو اب موجود نہیں تھا کہ قریب سوشل سروسز کار پارک کے شمالی سرے میں واقع ہونی چاہیے تھی۔ اس کے بعد فلپا کی زندگی کے مشکل ترین دن شروع ہوئے۔ انہوں نے متعلقہ اتھارٹی سے رابطہ کیا کہ انہیں کار پارک کی کھدائی کی اجازت دی جائے۔ انہیں اس کام کے لیے ایک بڑی رقم کی ضرورت تھی۔ انہوں نے ڈونرز کے ایک پینل سے ملاقات کی اور انہیں مطلوبہ رقم کی فراہمی پر رضامند کر لیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے دنیا بھر میں پھیلے سوسائٹی کے ممبران سے بھی مالی مدد طلب کی، جنہوں نے انہیں مایوس نہیں کیا۔ 2010 میں انہیں گراؤنڈ پینیٹریٹنگ ریڈار سروے اور 3D لیزر اسکیننگ کی سہولت بھی مہیا کر دی گئی، حتیٰ کہ ملکہ برطانیہ نے بھی فلپا سے رابطہ کر کے ان کے مشن کی کامیابی کے لیے نیک جذبات کا اظہار کیا۔ سائٹ کی کھدائی 25 اگست 2012 کو شروع ہوئی، جس دن ممکنہ طور پر کنگ رچرڈ کو قبر میں اتارا گیا تھا، اور یہ اس کی 527ویں سالگرہ تھی۔ لیسٹر کے ماہرین آثار قدیمہ مایوسی کا شکار تھے۔ خود فلپا بھی کچھ زیادہ پر اعتماد نہیں تھی، مگر قدرت ان کے ساتھ تھی۔ 10 دن بعد 5 ستمبر 2012 کو 4 سال کی انتھک محنت کے بعد انہوں نے اپنا مقصد پا لیا۔ پہلے انہیں انسانی باقیات کے پیروں کی ہڈیاں ملی، اور مزید کھدائی کے بعد انہیں ایک مکمل ڈھانچہ مل گیا۔ کھوپڑی پر موجود زخم ہو بہو ایک ویلش شاعر کی نظم سے مماثلت رکھتے تھے جو اس نے رچرڈ کی موت کے بعد لکھی تھی: سور کو قتل کر دو، اس کی کھوپڑی توڑ دو۔ سفید سور رچرڈ کی ذاتی علامت تھی۔ سب سے بڑی علامت ریڑھ کی ہڈی کا وہ خم تھا جس سے اندازہ ہوتا تھا مرنے والا ایک جسمانی عیب رکھتا تھا۔ تاریخ میں رچرڈ کو کبڑا بادشاہ کے نام سے بھی پکارا جاتا تھا۔ کسی کو اب شک نہیں رہ گیا تھا کہ یہ رچرڈ کی ہی باقیات تھیں۔ Ladies and gentlemen, beyond reasonable doubt, the individual exhumed at Greyfriars in September 2012 is indeed Richard III, the last Plantagenet King of England. یونیورسٹی آف لیسٹر نے اس تاریخی دریافت کا اعلان کیا تو دنیا بھر میں تہلکہ مچ گیا۔ یہ کوئی معمولی دریافت نہیں تھی، مگر اس کے ساتھ اب اس بات کو سائنسی طور پر بھی ثابت کرنا تھا کہ یہ واقعی رچرڈ تھرڈ کی باقیات ہیں۔ رچرڈ کی کوئی اولاد نہیں تھی، لیکن مائٹوکونڈریل ڈی این اے اس کی بہن این آف یارک کے ذریعے منتقل ہوا تھا۔ اس ڈی این اے کو رچرڈ کی داڑھ سے نکالا جا سکتا تھا۔ یہ ذمہ داری لیسٹر یونیورسٹی کی ڈاکٹر ٹوری کنگ کو سونپی گئی، جو ایکسپرٹ ان جینیٹکس ان اینشنٹ ڈی این اے تھی۔ اگر یہ ڈی این اے رچرڈ کے کسی وارث کے ڈی این اے سے میچ کر جاتا جو بھی حیات ہو تو تمام شبہات دور ہو سکتے تھے۔ خوش قسمتی سے رچرڈ کا ایک وارث ابھی حیات تھا، مائیکل اپسن، رچرڈ کا 17ویں نسل کا بھانجا، جو کینیڈین شہری تھا اور پیشے کے لحاظ سے تابوت تیار کرتا تھا۔ ڈاکٹر ٹوری کنگ نے مائیکل کے ڈی این اے کو ٹیسٹ کرنے کا فیصلہ کیا، اور مائکروسکوپک کمپیریزن نے اس شاہی تعلق کو ثابت کر دیا۔ اس کے علاوہ ہڈیوں کے کاربن ڈیٹنگ ٹیسٹ نے بھی اس بات کی تصدیق کی کہ یہ باقیات 1455 عیسوی سے 1540 عیسوی تک تعلق رکھتی ہیں۔ اب تمام شبہات دور ہو گئے تھے۔ As you can see, they did indeed match one another. 4 فروری 2013 کو یونیورسٹی آف لیسٹر کی جانب سے عالمی سطح پر رچرڈ کی دریافت کا باقاعدہ اعلان کر دیا گیا۔ اب جبکہ یہ ثابت ہو چکا تھا کہ رچرڈ انگلینڈ کا بادشاہ تھا، تو بادشاہ کے شایان شان تدفین لازم ہو چکی تھی۔ تابوت تیار کرنے کی ذمہ داری اس کے وارث مائیکل کو دی گئی، جس نے رچرڈ کا تابوت تیار کیا۔ 26 مارچ 2015 کو لیسٹر کے شہریوں نے ایک عظیم الشان جلوس کا نظارہ کیا، جو انگلینڈ کے آخری پلینٹیجینی بادشاہ کو اس کی آخری آرام گاہ تک پہنچانے کے لیے منعقد کیا گیا تھا۔ اسے لیسٹر کیتھیڈرل میں اسی شاہی اعزاز کے ساتھ دفن کیا جانا تھا جس سے وہ 500 سال سے زیادہ عرصے تک محروم رہا تھا۔ یہ ایک شاندار مذہبی تقریب تھی جس میں موجودہ شاہی خاندان کے افراد کے علاوہ مذہبی اور معزز افراد نے شرکت کی۔ رچرڈ کو پورے شاہی اعزاز کے ساتھ دفن کیا گیا۔ 25 جون 2015 کو اسمبلی آف لارڈز اینڈ کامنرز نے رچرڈ کو انگلینڈ کا جائز اور قانونی بادشاہ تسلیم کیا، جس کی تاج پوشی 6 جولائی 1483 میں ہوئی۔ 2015 میں ہی ملکہ برطانیہ کی جانب سے فلپا لینگلے اور جان ایچ ڈاؤن ہل کو رچرڈ تھرڈ کی دریافت میں ان کی کاوشوں اور خدمات کے اعتراف میں آرڈر آف دی برٹش امپائر سے نوازا گیا۔ فلپا لینگلے آج کل ایک مصنف اور ٹی وی پروڈیوسر کے طور پر زندگی بسر کر رہی ہیں۔
جبکہ جان ایش ڈاؤن ہل کا 18 مئی 2018 کو انتقال ہو چکا ہے۔ 26 مارچ 2015 کو لیسٹر کیتھیڈرل میں دوبارہ تدفین نے رچرڈ III کے سفر کے آخری باب کو مکمل کر دیا، اس بات کو یقینی بناتے ہوئے کہ اب وہ اس شاہی پہچان اور وقار کے ساتھ تاریخ میں زندہ رہے گا جس کا وہ ہمیشہ سے حقدار تھا۔